Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 764. Swami Maharaj Meetha so meetha Kadwa bhi meetha Ei Asha Kadwa bhi meetha गुरु के वचन फल मिठड़ा जी दीनदारो मौलाना हज़रत इमाम पे सलवात पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु मुहम्मदन व आले मोहम्मद। मोमिनो, मैं एक छोटी सी भूल सुधारना चाहता हूँ। हर जगह आज बरसों से जमातों के अंदर जब भी हज़रत इमाम पे सलवात पढ़ने के लिए कोई फरमान पढ़ता है या उस वक्त पढ़ाता है तो हज़रत इमाम के नाम पर सलवात नहीं होती। सलवात तो हज़रत इमाम के ऊपर है। अब दुआ पढ़ते हो 3 वक्त, दुआ के अंदर सलवात कहाँ होती है? पहले ही पाठ में है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदन मुस्तफ़ा व अला अलीनिल मुर्तज़ा व अलल अइमतिल तुहारे व अला हुज्जतिल अमरी साहिबुज़ ज़मानी वल असरी इमामिनल हाज़िरिल मौजूद मौलाना शाह करीम अल हुसैनी। ऐ अल्लाह, मोहम्मद सिफत वाले मोहम्मद के ऊपर, अली मुर्तज़ा बुलंद अली के ऊपर, तमाम इमामों जो पाक इमाम हैं उनके ऊपर, और इसी तरह से हमारे मालिक हमारे मौला शाह करीम अल हुसैनी हज़रत इमाम के ऊपर सलवात होवे। सलवात इमाम के नाम पर नहीं होती, उस पे होती है। तो दीनदारो, गिनान का पाठ पीर सदर दीन का है कि हमारा इस्माइली दीन जो है, इस दीन के अंदर हमारी सबसे बड़ी चीज जो है वो ये है फरमान बरदारी। फरमान बरदारी में कड़वा भी है, मीठा भी है। मीठा तो वो है कि जो सहला है, आसान चीज है, और कड़वी वो है जो मुश्किल है। लेकिन पीर फरमाते हैं या मौला, तेरी गुलामी में, तेरी फरमान बरदारी में, तेरे मजहब में, तेरी इबादत में मीठा तो मीठा ही है, लेकिन कड़वा भी मीठा है। गुर के वचने फल मिठड़ा। हमारा गुरु पीर है, पीर सदर दीन, पीर हसन कबीर दीन, पीर ताज दीन, पीर शमसुद्दीन, पीर नसीर दीन, पीर साहिबुद्दीन, पीर सुल्तान मोहम्मद शाह पीर। और इसके बाद कौन सा पीर है? आज का पीर कौन है? कुल पीर जो पीर नूर मौलाना शाह करीम हाजिर इमाम, ये आज का पीर है। पीरी जोमा भी इसके पास है, साहिबी जोमा भी इसके पास है, दोनों जोमे हैं इसके पास। हमारा पीर, हमारा गुरु, ये पीरी जोमे के अंदर जो है वो है। और पीर का गुरु कौन? पीर का पीर हाजिर इमाम। जहां जहां भी पीर सदर दीन ने या पीर हसन कबीर दीन ने अपने गुरु का नाम लिया है तो उस गुरु का मतलब, पीर का गुरु कौन? हाजिर इमाम। हमारा गुरु पीर है। तो पीर सदर दीन कहते हैं कि या मौला,
आसानी सहलापन तो मजहब में जो है वो है ही, लेकिन कभी मजहब के अंदर मुश्किल भी आ जाए तो भी मैं उसको सहला समझ के पूरा करूंगा। मैंने आपको जो ये बात बताई कि हमारा गुरु हमारा पीर है और पीर का गुरु हजर इमाम है, उसका सबूत मैं आपको गिनान में से दूं। एक तो ये पाठ बोला, उसमें एक सबूत ही है, लेकिन एक दूसरा सबूत है, एक और एविडेंस है। मैं आज इतने वर्षों से वाज़ें करता हूं, कभी कभी ऐसा होता है कि मैं रेफरेंस नहीं भी देता, मगर ये याद रखना, अगरचे मैं इंसान हूं, भूल भी कर लेता हूं, लेकिन बनता तक मैं जमात में वो बात कभी नहीं कहूंगा। माशाअल्लाह हज़रत इमाम की रहमत से आज तक कभी नहीं कही और इंशाअल्लाह कभी नहीं कहूंगा कि जो शाह पीर के फरमान के खिलाफ होवे। और जो कुछ भी कहूंगा गिनानों में कहीं ना कहीं है, फरमानों में कहीं ना कहीं है, कुरान पाक में कहीं ना कहीं है और रसूल खुदा की हदीस में कहीं ना कहीं है। मेरे सारे इल्म की ये 4 सोर्सेज हैं। ए सखी खालक खलकना हारतने लई तार्या रे। अब यहाँ जो इसके बाद पाठ आता है, जमात के सब लोग उसमें भूल करते हैं। ए सखी खालक खलकन हारतने लई तार्या रे। यहां तक ठीक है। पीर सदर दिन नी पकड़ी बाँ। हम लोग क्या बोलते हैं? पीर सदर दीन ने पकड़ी बाँ। पीर सदर दीन ने किसकी बाँ पकड़ी? हमारी पकड़ी, साहब की नहीं। यहां तो पीर सदरुद्दीन साहब को, हजर इमाम को कहता है कि या मौला तू मेरा खालिक है, मेरा पैदा करने वाला तू है, तू मुझे तारने वाला है, तूने मेरी बाँ पकड़ी है। पीर सदर दिन नी पकड़ी बाँ, भव सागर उतारे रे। उसमें नी बोलो, पीर सदरुद्दीन की बाँ हजर इमाम ने पकड़ी है और पीर सदरुद्दीन ने हमारी बाँ पकड़ी है। पीर के कारण से हमारा पार निस्तारा, हमारी नजात, हमारी मुआफी, हमारी बख्शामनी, हमारी मुक्ति पीर के कारण से है। अगर बीच में पीर ना होवे तो इमाम की तेज के सामने हम खड़े भी नहीं रह सकते। हजर इमाम भी जब आता है जमातों के अंदर, वो सिर्फ हजर इमाम ही नहीं होता, पीर सलामत भी साथ है। अगर हजर इमाम के पास पीरी जमा जो नहीं होवे तो हजर इमाम अकेला जमात खाने में अकेला इमाम तरीके नहीं आएगा। ये हमेशा अपने मजहब की बात, ऐसी उसूलों की, इल्म की चीजें हैं। पीर की हाजिरी के बगैर इमाम अकेला कभी नहीं आएगा। मान लो कि आज जुदे हो जावे जोमे, हजर इमाम अपने भाई को, प्रिंस अमीन को जोमा दे देवे, पीरी जोमा, या अपने शहजादे प्रिंस रहीम को दे देवे, जो कि साहिबी जोमा वो किसी को नहीं दे सकता। साहिबी जोमा उसकी खुद की मिल्कियत है, ये जोमा भी उसकी मिल्कियत है, लेकिन मर्जी वाला है। पीरी जोमा जिसको चाहे अपनी फैमिली में से दे देवे। मौलाना हसन अली शाह माँ बाप सलवातुल्लाह अलैह जब इमाम बने तो उनके बाप पिता श्री इमाम शाह खलीलुल्लाह का कत्ल हुआ। ये ईरान के अंदर जो कुम शहर है जहां ये आज उनका सबसे बड़ा लीडर बैठा हुआ है, मैं उसका इस पाक जगह नाम भी लेना नहीं चाहता। उस जगह के ऊपर कुम गांव के अंदर मौलाना शाह खलीलुल्लाह के शरीर के टुकड़े किए, जिस तरह कसाई बकरे के टुकड़े करता है, इस तरह से इमाम शाह खलीलुल्लाह के दुश्मनों ने उनको बाजार के अंदर कत्ल किया। उस वक़्त साहिबी जोमा मौलाना शाह खलीलुल्लाह के पास था, पीरी जोमा मौलाना शाह हसन अली शाह के पास था। जब ये साहिबी जोमा मौलाना हसन अली शाह को मिला
उस वक़्त 12 बरस की उम्र थी मौलाना हसन अली शाह की, 12 साल की। कुछ बरस तक, 2 बरस 2.5 बरस तक जोमा अपने पास रखा। बाज़ सोर्सेज के हिसाब से कुछ ज्यादा टाइम तक रखा, लेकिन ये तो चौकस है कि 2-4 साल से ज्यादा जोमा मौलाना हसन अली शाह माँ बाप ने पीरी जोमा भी अपने पास रखा, साहिबी जोमा भी अपने पास रखा। हिंदुस्तान के अंदर जमात में कुछ गड़बड़ हुई। 150 बरस पहले की बात सुनाता हूं। जमात के अंदर थोड़ी गड़बड़ हुई। गड़बड़ क्या हुई? मुखी कामड़िया गरीब थे, जमात में कुछ पैसे वाले लोग थे, और हमेशा पैसे वालों के अंदर ईमानदार कम होते हैं। मैं ऐसा नहीं कहता कि पैसे वाले ईमानदार नहीं होते, होते हैं। गरीबों में ईमान ज्यादा है, पैसे वालों को मगरूरी और तुमाखी ज्यादा होती है। ये हमेशा से चला आया है। और उसका कारण क्या होता है? भला क्यों ऐसा होता है कि पैसे वाले ही ज्यादा ऐसी फैन फतूर में पड़े होते हैं? दसवंद के कारण से। गरीब ज्यादा दसवंदी होते हैं, पैसे वाले कम दसवंदी होते हैं, परसेंटेज के हिसाब से। क्योंकि इतने पैसे दसवंद के हम दे देंगे, दसवंद के कारण से। लेकिन ऐसे पैसे वाले करोड़ोंपति, अब्जोपति भी हैं, मौला के घर के आशिक हैं, दसवंदी हैं। दसवंद जहां भी कम होएगी, गरीब होवे के अमीर होवे, उसका ईमान हिलता रहेगा, डग्गू मगू रहेगा। तो वो जमाने के अंदर हिंदुस्तान में कच्छ के अंदर केरा नाम का एक गांव है। कच्छ में केरा गांव है। केरा के अंदर 2-4 पैसे वाले लोग थे, मुखी कामड़िया गरीब थे। और होगा शायद, मुझे हिस्ट्री में कुछ पता नहीं है लगा उसका, लेकिन मैं खाली गेस करता हूं। पॉसिबल है कि मुखी कामड़िया में से किसी ने व्यापार के कारण से उनके हाथ के नीचे थोड़ा सा आया भी कबूल किया होगा, यानी उधार लिया होगा। कोई एविडेंस नहीं, मैं खाली गेस करता। इस कारण से वो पैसे वाले लोग मुखी को दबाते थे। फिर क्या हुआ? कभी कभी चौपोजा करे, ऐसा नहीं ऐसा करो, दुआ जल्दी पढ़ाओ, देरी काय को करते हो, ये नियाज ऐसा क्यों हुआ है, जमात में इतना फाड़ा हुआ उसका हिसाब लाओ। ये जब गड़बड़ हुई, जमात में 2 पार्टियां हो गई। जो मोमन थे वो नेचुरली मुखी कामड़िया की साइड में रहे। इमाम का फरमान अभी हमने पढ़ा, मुखी कामड़िया मेरे वकील हैं, मुखी कामड़िया मेरी गादी पे बैठे हैं, मुखी कामड़िया मेरे प्रतिनिधि हैं, उनके हुक्म के अंदर रहो। मोमन हमेशा मुखी कामड़िया की इज्जत रखते हैं। लेकिन ढोंगी तो एने हारे वसे, ए ढोंगी ढोंगी ढोंग करने वाले, ढोंगी तो एने हारे वसे, ते तो लूटे धनी नु ध्यान रे, ढोंगी तो एने हारे वसे। अगर इमाम के साथ आजू बाजू में ढोंगी भी बसते हैं। ढोंगी कौन है? जो जाहिर में मोमन का दावा करते होंगे, लेकिन इमाम के फरमान पे अमल नहीं करते हैं। जमात के अंदर भी ढोंगी बहुत होते हैं, आंख बंद करके लंबी लंबी तस्बीहां फिराते हैं। किसी का माल आवे तो देते नहीं, उधार लेते तो देते नहीं, फेन फतूर सब कुछ होता है। ज़ाहिर यूं करना कि हम बड़े मोमन हैं, ये ढोंगपन है। जमात के अंदर ढोंगी भी हैं, हज़रत इमाम के आजू बाजू में ढोंगी भी हैं, कौम के लीडरों के अंदर ढोंगी भी हैं, हर लेवल के ऊपर ढोंगी मौजूद है। तो उस जमाने के अंदर जब जमात में 2 फांटे पड़ गए, जमात की तरफ से 2 आदमी मौला के हुजूर में ईरान गए। मौलाना हसन अली शाह माँ बाप सल्लल्लाहु अलैहि ने अपनी माँ को शाह खलीलुल्लाह की घर वाली थी और फतेह अली काचार की बेटी थी। इसी तरह से अपनी दूसरी औरत में से फतेह अली काचार ने
اپنی ایک بیٹی حسن علی شاہ کو دی تھی، تو اپنی ماں کو پیری جوما دیا اور ہندوستان بھیجا۔ ہندوستان میں پیر سلامت، بی بی ماتا سلامت، پیر سرکار ماتا سلامت، ایسے 2-3 لقب ہیں ان کے۔ مولانا حسن علی شاہ کی ماں اپنے بیٹے کی طرف سے پیری جوما لے کے ہندوستان آئی، اور پیر جو ہوتا ہے وہ امام کا غلام ہوتا ہے۔ پیر جتنی امام کی محبت کرتا ہے، پیر جتنی امام کی عبادت کرتا ہے، پیر کو جتنی شناخت امام کی ہوتی ہے اور کسی کو نہیں ہو سکتی۔ اور پیر بی بی سرکار پیر صدر دین کے درجے پہ ہے، پیر حسن کبیر دین کے درجے پہ ہے، اور یہ پیری جوما جو ہے یہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درجے پہ ہے، نبوت کا ہے۔ پیری جوت جو ہے وہ نبوت ہے، اور صاحبی جوت وہ اللہ کی جوت ہے۔ پیر بی بی سرکار ہندوستان آئی، سب سے پہلا مقام انہوں نے گوادر میں کیا، گوادر سے کراچی، کراچی سے کچھ میں آئیں، کچھ میں سے پھر کاٹھیا واڑ آئیں، بمبئی میں بھی آئیں، اور جب یہ واپسی پہ جانے لگی تو مسقط میں بھی ٹھہری۔ میں نے آپ کو یہ ہسٹری اس لیے بیان کی ہے، یہ بتانے کے لیے کہ پیری جوما کبھی حاضر امام اپنی فیملی میں سے کسی کو دے وے، اور ہمیشہ پیری جوما اس کی فیملی میں سے ہی ہوئے گا، کسی اور کو نہیں مل سکتا۔ سبز علی مشنری کو پیر کا درجہ دیا، پیری جوما نہیں دیا۔ جوما کس کو کہتے ہیں کہ حیاتی میں کسی کو پیری جوت دے وے، وہ تو پاسبل نہیں ہے۔ حضرت امام کی فیملی میں ہی صحیح ہونا چاہیے، اس کا بھائی ہوئے، اس کی ماں ہوئے، اس کا بیٹا ہوئے، چاچا ہوئے، کوئی بھی، مگر اس کی امام کی نسل میں سے ہونا چاہیے، اس کو پیری جوما ملے گا۔ اور اگر پیری جوما حضرت امام کسی اور کو دے وے تو اکیلا حضرت امام جماعت خانے میں نہیں آئے گا، کیونکہ گت کے اندر، گت اور امام کے بیچ میں پیر ہے۔ پیر کے بغیر ہماری عبادت قبول نہیں۔ بڑی عمر کے کچھ بھائیاں نظر آتی ہیں، کچھ بھائی آدمی نظر آتے ہیں 50-60 برس کی جن کی عمر ہے، ان کو شاید جھونی دعا یاد ہوئے گی، پرانی دعا ہماری جو ہندی دعا تھی، پہلی اعلان کر کے جماعت کو بولتے تھے نا، اے لام میرے دعا پڑھو، دعا پڑھو، مکھی صاحب دعا پڑھو، کمڑیا صاحب دعا پڑھو، جملہ جماعت دعا پڑھو، اللہ میرے دعا پڑھو۔ اس کے بعد ہم تسبیح نکالتے تھے اور پھر دعا شروع ہوتی تھی۔ توبہ توبہ تقصیر دار، بندو سرتا پاگنے گار، یا شاہ تو بخشیے بخشن ہار۔ دعا تو پیر پڑے، بندو وینتی کرے، سچو شاہ تو قبول کرے، فرمان شاہ پیر جو وچن۔ یاد ہے میں کیوں یہ پاٹھ بولا؟ ہم ادھر اعلان کرتے ہیں کہ دعا پڑھنا میری طاقت نہیں، دعا تو پیر پڑھتا ہے، میں تو پیر کے پیچھے سجدہ کرتا ہوں۔ تو یہ جو چھوکرا جو بیٹھتا ہے کہ کوئی آدمی بیٹھتا ہے، کوئی بھائی بیٹھتی ہے، دعا تو یہ پڑھاتے ہیں، مگر وہ کدھر پڑھائے گا؟ اس کی طاقت ہے دعا پڑھانے کی؟ اس کو تو امر ہے مکھی کا، اور مکھی کے پاس امر کس کا ہے؟ ابو علی کا ہے؟ استغفر اللہ۔ مکھی کے پاس امر کس کا ہے؟ کاؤنسل کا ہے؟ نہیں۔ کس کا ہے؟ ایسوسی ایشن کا ہے؟ نہیں۔ مکھی کے پاس حاضر امام کا امر ہے۔ وہ امر جو مکھی کو حاضر امام نے دیا، سچ پوچھو تو دعا پڑھانا مکھی کا کام ہے۔ میں نے افریقہ میں کدھر نہیں دیکھا کہ کسی مکھی نے کبھی دعا پڑھائی ہو۔ انڈیا پاکستان میں مکھی کمڑیا دعا پڑھاتے ہیں، کم از کم ایک دعا تو ضرور پڑھاتے ہیں۔ یہ مطلب نہیں کہ مکھیوں کو دعا نہیں آتی، لیکن سچ پوچھو اپنا مذہب ہم کو پتہ ہی نہیں۔ ہم تو جماعت خانے میں آتے ہیں، یا تو کسی کو ملنے آتے ہیں یا ناندی لینے آتے ہیں۔ بہت تھوڑے آدمی ہیں جو مذہب سیکھنے آتے ہیں۔ آوازیں تو ابھی بند ہو گئی، آوازوں کی ضرورت نہیں، چوپڑیاں ملتی نہیں، اور کوئی کہنے والا ہے نہیں۔
जमातों को कैसा पता लगे? जमातों के अंदर है ही कुछ नहीं। ये जो जमातें इस वक्त में धार्मिक क्लास चला रहा हूं, जमात के अंदर जो आवाज है वो धार्मिक क्लास है। और सबसे बड़ा मिशनरी हजरत इमाम खुद है। उसने पीर को कहा जाओ वाज करो, और पीर ने मिशनरी और भगतों को कहा जाओ वाज करो, क्योंकि सब जगह शारीरिक तौर के ऊपर तो नहीं पहुंच सकता। तो इमाम ने अमर दिया मुखी को, सच, फिर मुखी वो अमर उस दुआ पढ़ाने वाले को देते हैं। वहां के बैठ जाता है। आज हमारी माजी मुखियानी माँ ने दुआ पढ़ाई, बैठ गई, दुआ शुरू हुई नहीं। क्या कहा? अमर है मुखी साहब। मुखी साहब कहेगा हाँ अमर मेरे शाह पीर का, अमर शाह पीर जो अमर हाजर इमाम, कुछ भी बोलो। मुखी कहता मेरा अमर नहीं, शाह पीर का अमर तेरे को देता हूं। तो पढ़ाने वाला उस वक्त सारी अक्खी जमात में सबसे बड़ा वो है। वो जितनी 3 मिनट 2 मिनट 5 मिनट दुआ पढ़ाता है, उस वक्त अमर उसके पास है, मुखी कामड़िया के पास भी नहीं। दुआ पढ़ाने वाले के पास अमर आ गया, मुखी ने खुद ने दिया। जब ये दुआ खत्म हुई तो मुखी कहते हैं खाना वदान, वो दुआ अमर वापस मुखी ने ले लिया। वो 2 मिनट 3 मिनट 4 मिनट जितनी भी दुआ के अंदर गए, वो दुआ पीर पढ़ते हैं, यानी पीर के अमर से पढ़ाने वाला दुआ पढ़ाता है। इसलिए अल्लाह मेरे बच्चों को, बुढ़ों को, बड़ों को, छोटों को, जवानों को, औरतों को, मर्दों को, जिनको भी दुआ का वारा मिले, उनका शरीर पाक होना चाहिए, बदन भी पाक होना चाहिए, कपड़े भी पाक होने चाहिए। उसको तो पीरी पदवी मिल रही है। वो 2 मिनट 3 मिनट पीर के तखत पे बैठा है। दुआ पढ़ाने वाले का ये मर्तबा है। मुखी भी उसके पीछे चलता है, क्योंकि वो पीर के तखत पे बैठा है। पीर दुआ पढ़ रहा है, हजरत इमाम को जो अर्ज कर रहा है पीर कर रहा है उसके मुंह से। क्या दर्जा है दुआ पढ़ाने वाले का। सारी जमात उसके पीछे होती है, उसका सारा ख्याल दुआ में होना चाहिए। ये पीरी जोत और इमाम की जोत के आप जब उसकी बातें सुनो तो हमारे मजहब की फिलॉसफी आपको ये बहुत सी चीजें चौपड़ियों के अंदर नहीं, गिनानों में मिलेंगी, फरमानों में मिलेंगी, वाजों में मिलेंगी। तो सबसे बड़ा जो हाजिर इमाम का सबसे बड़ा मुरीद, सबसे बड़ा गुलाम, वो तो पीर खुद है। फिर पीर की थकी, पीर तो फैल, हम पीर के पीछे हैं। पीरी जोत माँ की जोत जैसी है, साहिबी जोत बाप की जोत जैसी है। ताली का मुबारक के अंदर मौला फरमान करता है, बेस्ट लविंग पैटर्नल मैटरनल ब्लेसिंग्स। सुने पैटर्नल मैटरनल के नाम सुने? माता बाप यानी पैटर्नल, पिता तरीके और माता तरीके। ये पिता यानी इमाम तरीके, माता यानी पीर तरीके, दोनों साहिबी और पीरी जोत को अपने तालीकों के अंदर वखान करके लिखता है और हम आमीन बोलते हैं। हमारे तालीकों जो इमाम की तरफ से आते हैं वो कहता है मैं माँ और बाप दोनों की तरफ से, यानी पीर और इमाम साहिबी दोनों की तरफ से मैं तुमको दुआ सीख देता हूं। तो हम आमीन कहते हैं। पीर के बगैर हमारा पार निस्तारा नहीं। या मौला, मीठा तो मीठा, कड़वा भी मीठा, गुरु के वचने फल मिठड़ा। तेरी रहमत अगर होवे तो तेरे हुक्म के ऊपर मैं जो अमल करूं, तो मेरी मोहब्बत तेरे वास्ते ऐसी है मौला कि कड़वी चीज भी मुझे कड़वी नहीं लगती, वह भी मुझे मीठी लगती है, वह भी मुझे मीठी लगती है। मजहब के अंदर हमें बहुत सी तकलीफें भी आती हैं। शाम का वक्त ऐसा है, किसी एक दुकानदार ने सुबह से दुकान खोली, खूब धसड़े किए, शाम को 5 बजे बंद किया और शाम को फिर वो थक गया। थक जाने से उसका मन ऐसा चलता, चलो आज जमात खाने नहीं जाऊं, थक गया हूं ना, ये कड़वापन आ गया।
اس کڑواس کو بھی میٹھا بناؤ. نہیں، میرے مولا کا فرمان ہے جماعت خانے روز جانا چاہیے. کڑوے کو میٹھا بناؤ. اٹھو، ہمت کرو، غسل کرو، نہا دھو کے کپڑے پہن کے خوشبو لگا کے بن ٹھن کے جماعت خانے آؤ. ہم نے تو جماعت خانے کی عزت آبرو سب ختم کر ڈالی. بہت برس پہلے اس وقت نہ کڑیاکو کا جماعت خانہ تھا، نہ اور دوسرے کریم آباد کے، نہ اوپانگا کا، کوئی نہیں. میں 1948 کی بات کرتا ہوں. 47 اور 48 کیشو جی کرسن مکھی تھے. آج جدھر وہ لفٹ پڑی ہوئی ہے بڑے جماعت خانے کے نیچے، ادھر لفٹ نہیں تھی. دیوار کے پاس 5-6 نل تھے پانی کے کہ لوگ جوتے پہن کے جب ہی رکھیں تو ادھر پاؤں دھو کے پھر اوپر جاتے تھے. ایک دن کیشو جی کرسن مکھی اور میں ہم باتیں کرتے کرتے اندر داخل ہوئے. پچھلی طرف جہاں WC ہیں وہ ٹوائلٹ میں سے ایک لڑکا نکلا. 8-9 برس کا لڑکا تھا، کپتورا پہنا ہوا، ننگے پاؤں. ٹوائلٹ میں سے نکل کے وہ سیدھا اوپر چڑھ گیا. اوپر چلا گیا. پھر تو ہم بھی چھوڑ دیے، بھول گئے. لیکن جب ہی ہم نیاز پینے کے لیے اٹھے مکھی کے ساتھ، میں اٹھا نیاز پینے کے لیے اور عملدار بھی تھے، تو میں نے دیکھا وہ لڑکا سکریت پہ بیٹھا ہے. میں نے مکھی صاحب کو بولا، میں بولا یہ وہی لڑکا ہے جو اوپر آیا تھا، اٹھ ادھر سے. اس لڑکے کو وہاں سے اٹھا کے دوسرے آدمی کو بٹھایا. اتنے بڑے بڑے ناخن، ٹوائلٹ میں سے نکل کے سیدھا اوپر. بچے کو میں وانک والا نہیں سمجھتا، لیکن اس کے مات پتا کے اوپر ضرور بوجھ ہے. اسی طرح سے مولانا امام سلطان محمد شاہ صلوات اللہ علیہ نے فرمان فرمایا ہے کہ اگر کوئی آدمی مذہب کے اندر سے بے ایمان ہو جاتا ہے، یا جس کو مذہب کی بے خبری رہتی ہے، جس کے ایمان میں شنک پیدا ہوتا ہے، تو اس کا آدھا گناہ مات پتا کے اوپر، آدھا گناہ مکھی کامڑیا اور عملداروں کے اوپر ہے. مات پتا کے اوپر اس لیے کہ انہوں نے اپنے بچوں کو کچھ بھی سمجھایا نہیں. جماعت خانے میں کس طرح سے جانا، بڑے چھوٹے کا کیسے ادب مان کرنا. مجھے ادھر 35 برس ہوئے دارالسلام کے اندر. بہت کم بچے آج یالی کرتے ہیں. ارے پہلے بچوں کو مات پتا سکھاتے تھے، چاچا، ماما، بڑا باپا، مکھی کامڑیا، عملدار، مشنری، ٹیچر، ان کو جہاں بھی بچے ملے یالی مدد کریں. کون سکھاتا ہے؟ مات پتا سکھاتے ہیں. مات پتا کبھی رہ جاتے ہیں تو ٹیچر سکھاتے ہیں. مکھی کامڑیا کے اوپر، عملداروں کے اوپر حضرت امام نے گناہ ڈال دیا. آدھا کیوں؟ واضح کروانا نہ کروانا مکھی کامڑیا کے ہاتھ میں ہے. عملدار جو ہیں وہ جماعت کے اندر ایجوکیشن وغیرہ کی، عملداروں کے اندر کاؤنسل ایسوسیشن سب ساتھ آ گئے. یعنی اتھارٹی والے جن کے ہاتھ میں مولا نے یہ کام دیا ہوا ہے جماعت کو ایجوکیشن دینے کا، جماعت کو مذہب کی تعلیم سکھانے کا، جماعت میں کس طرح بیٹھنا، ادب مان کس طرح سے رکھنا، بڑے چھوٹے کا مان کس طرح سے رکھنا. ابھی تھوڑے دن پہلے عید نکلی، میں اوپانگا گیا. عید پڑھنے کے بعد لوگ آئے پنجہ دینے کے لیے. ایک لگ بھگ 50 برس کا آدمی، ایسا پتلون پہنی ہے، شادی اندر ہے، پیچھے سے آدھی باہر ہے، پیچھے سے پیٹھ دکھتی ہے، یعنی کوئی پتہ نہیں مزدوری کر کے آیا ہے. ایسا ایک ہاتھ سے سب دے رہے. جب میرے پاس آیا تو میں نے اس کو دوسرا ہاتھ پکڑ کے کہا، میں بولا تم 50 برس کے آدمی ہو، تیرے کو مکھی کامڑیا 2 ہاتھ دیتے ہیں اور تم 1 ہاتھ دیتے ہو. بیچارہ شرمندہ ہو گیا، 2 ہاتھ دیے. اس کو آج تک کسی نے کہا نہیں. میں منہ پھٹ آدمی ہوں. منہ پھٹ اس لیے میرے اوپر مولانا سلطان محمد شاہ نے ہاتھ رکھا. حق بات کہنا، کوئی سے ڈرنا نہیں. میں تو سب کو بولتا ہوں، چھوٹا بڑا امیر غریب سب کو بولتا ہوں، کسی کو چھوڑتا نہیں. کیوں؟ مجھے یہ ڈیوٹی دی گئی ہے، یہ فرض ڈالے گئے ہیں امام کی طرف سے عملداروں کے اوپر، مات پتا کے اوپر، مکھی کامڑیا کے اوپر. اس میں جو عملدار جو ہیں اس میں مشنری باقی نہیں، وہ بھی ساتھ شامل ہے. مشنری بھی اندر ہے گناہگاروں میں، کیونکہ جماعتوں کو عملدار کھڑے ہو کے نہیں بولتے، مشنری بولتے ہیں. تو سب سے بڑا گنہگار میں بھی آ جاتا ہوں اس کے اندر. میں باہر نہیں ہوں، میں اپنا بچاؤ کرنا نہیں چاہتا، میں بھی گنہگار ہوں، لیکن مجھے چانس دینا چاہیے بولنے کا. اس لیے تو جماعت کے اندر ادب مان حشمت
پیر کون ہے، صاحب کون ہے، دسوند کیا ہے، مکھی کمڑیا کا درجہ کیا ہے، عملداروں کا، کونسل والوں کا درجہ کیا ہے. ارے عملدار کونسل کے ممبرز وغیرہ حضرت امام کے پرتیندھی کی طرح ہیں. امامت اور خلافت دو آفیسز ہیں. شیعہ مذہب کے اندر امام خلیفہ بھی ہے، امام بھی ہے. امام جو ہے وہ نورانی جوت ہے، اور خلافت جو ہے وہ دنیا کا راج ہے. جیسے حضرت مولا علی مشکل کشا مرتضیٰ علی جو تھے وہ امام بھی تھے، خلیفہ بھی تھے. ہمارے لیے خلیفہ حضرت امام ہے. خلیفہ کس کو کہتے ہیں؟ کہ جو دنیاوی بابتوں کے اندر ہمیں حکم کرے، ہمیں دورونیک دے. امامت کے پرتیندھی مکھی کمڑیا ہیں اور خلیفہ کے پرتیندھی کونسل والے ہیں. کونسل کے پاس خلافت کی آفس ہے، یعنی ایڈمنسٹریشن ہے، اور چیزیں ہیں، مذہب کی چیزیں مکھی کمڑیا کے پاس ہے. تو یہ خلافت اور امامت کے دو آفیسز ہیں. ہم کو دونوں عزت والے ہیں. ہماری نظر میں دونوں کی عزت ہونی چاہیے، کونسل کی بھی، ایسوسیشن کی بھی، مکھی کمڑیا کی بھی، ٹیچروں کی بھی، مشنریوں کی بھی. اپنے گھروں کے اندر باپ کی، ماں کی، چاچا کی، ماما کی، تایا یعنی بڑا باپا، جو بھی وڈیل ہے. چھوٹے بچوں کو کہو بڑے بھائی کی عزت رکھو، چھوٹے بچوں کو سکھاؤ کہ بڑی بہن کی عزت رکھو، بڑے بچوں کو سکھاؤ چھوٹوں سے محبت اور پیار اور درگزر کرو. دینداروں، ہمارا مذہب بڑا میٹھا مذہب ہے، ہمارا مذہب بہت اچھا مذہب ہے. اگر ہم اپنے مذہب کے اوپر چلتے ہیں تو میں کہتا ہوں دنیا کے اندر بھی ہمارے لیے جنت ہے، اور مرنے کے بعد بھی ہم جنت کے حقدار ہیں. دونوں جگہ جنت کے حقدار رہیں گے. مگر ہم کو اپنے مذہب کا پتہ نہیں. پیر صدر الدین نے ایک سوال کیا ہے، اے جی کہو رے جیوت میں اے کس کارن آیا جی، کہو میں کس کارن آیا جی، نہ کی دی صاحب جینی سیوا جی. کہو کیوں آئے ہو دنیا میں؟ دنیا میں کیوں آئے ہو؟ پھر اس کا خود جواب دیتے ہیں، آگے جواب بھی دیتے ہیں کہ تم نے مولا کی سیوا نہ کی، یعنی تم سیوا کے لیے. سیوا کا مطلب امام کی بندگی، سیوا کا مطلب عبادت، سیوا کا مطلب فرمان برداری، سیوا کا مطلب اس کے حکم پہ چلنا، یہ سیوا ہے. سیوا کے شبد کے اندر سب کچھ آ گیا. دعا پڑھنا حضرت امام کی سیوا ہے، جماعت خانے کو صاف کرنا حضرت امام کی سیوا ہے. کبھی تم جماعت خانے کے اندر آ کے مکھی کمڑیا کو سلام کرتے ہو تو وہ حضرت امام کو سلام کرتے ہو. جماعت خانے میں آ کے ادب سے بیٹھتے ہو تو یہ سمجھ کے بیٹھتے ہو میرا مولا سامنے بیٹھا ہے. ظاہر بھانے جیسے حضرت امام آپ کے سامنے حاضر موجود بیٹھا ہوئے اس وقت کس طرح سے رہتے ہو؟ یہی سمجھ کے کہ وہ نورانی حالت میں ادھر حاضر ناظر بیٹھا ہے. صرف اتنا ہی ہے کہ ہم کو یا ظاہر کی آنکھوں سے دکھتا نہیں، مگر حضرت امام ادھر حاضر موجود بیٹھا ہے، حاضر موجود. جب بھی دعا پڑھتے ہو تو کس کو سجدہ کرتے ہو؟ پتھروں کو، پاٹ کو؟ ہم تو حضرت امام کو سجدہ کرتے ہیں، اس کے نام کے اوپر اس کی طرف سجدہ کرتے ہیں. اس کی عبادت ہوتی، اس کی بندگی ہوتی ہے. وہ اللہ کا نور ہے، وہ نور علی نور ہے. اس کا بدن نکل گیا، نور ہی نور رہ گیا. بدن نکل کیوں گیا؟ کدھر نکل گیا؟ بدن تو بیٹھا ہے 6000 میل دور، یہاں تو پھر بدن میں تو نہیں ہے، تو نور تو ادھر موجود ہے. ہم نور پرست ہیں، ہمارا مذہب نورانی باطنی مذہب ہے. ہم حضرت امام کو ہر جگہ حاضر ناظر سمجھتے ہیں. اپنے گھر پہ جاتے ہو حضرت امام آپ کے ساتھ ہے، رات کو سوتے ہو حضرت امام ساتھ ہے، ارے سنداس میں جاتے ہو تو بھی حضرت امام ساتھ ہے. ہر جگہ موجود ہے، کوئی جگہ خالی نہیں. مولانا علی شاہ مباب صلوات اللہ علیہ کا زمانہ تھا، آسر 100 برس کی بات کرتا ہوں. مولانا علی شاہ مباب کے حضور میں 2 نوکر تھے.
دونوں پنجابی نوکر تھے سیالکوٹ کے. ایک وارث حاکم تھے. وارث حاکم وہ ذرا جوان تھے اور ایک مکھی تھے. مکھی گلاب بڑی عمر کے لوگ تھے. دونوں بہت دوست تھے اور حضرت امام کے حضور میں رہنے والے تھے. 24 گھنٹے کا مطلب یہ کہ مولا جب ہی سونے جاتے تھے تو یہ دروازے کے باہر بیٹھے رہتے تھے, چوکی کرتے تھے. مولا کے بوٹ پہناوے, کپڑے پہناوے, مولا کا کچھ بھی پرسنل کام کاج ہوئے وہ یہی کرتے تھے. حضور میں رہتے تھے. مولا کھانا کھاتا ہوئے یہ کھڑے ہوئے, مولا چاہے تو بھی یہ کھانا کھاوے. تو صبح پروڑیے دعا پڑھ کے واڑی, بامبے کے اندر واڑی کے اندر مولا رہتے تھے. پروڑیے دعا پڑھ کے جماعت خانے میں سے دونوں باہر نکلے. گنان بولتے بولتے باہر آئے. صبح ان کو حاجت ہوئی پاخانے کی. پاخانے کرنے کے لیے جب یہ جانے لگے, مکھی گلاب ذرا بڑی عمر کے تھے. سنداس کا جو دروازہ تھا ذرا اونچا تھا, ایک بیچ میں پتھر تھا, بوڑھا آدمی تھا. اوپر چڑھتے وقت ذرا گھٹن پہ زور آیا, تکلیف ہوئی تو منہ سے نکلا یا علی. ایسا کر کے وہ اندر جانے لگا. پیچھے سے حاکم وارث نے اس کو ایک تھپڑ مارا پیچھے سے. کہنے لگا ایسی جگہ کے اوپر نام لیتے ہو. اس بیچارے کو بھی اپنی بھول کا پتہ لگا, کہتا میری بھول ہو گئی, معاف کرنا. وہ کیسے لوگ تھے کہ ان کی بھول نکالتے تھے تو راضی ہوتے تھے, اور آج ابو علی کبھی بھول نکالے تو نیچے اتر کے گالیاں دیتے ہیں. کیوں؟ دل کے اندر ایمان کی خامی ہے, اپنی بھول کا پتہ نہیں لگتا. اندھے انسان کو آرسی بتاؤ تو اس کو پتہ نہیں لگتا. اس بیچارے نے فوراً اپنی غلطی مان لی. دونوں فارغ ہوئے, نہا دھو کے کپڑے پہن کے ناشتہ کر کے 1 گھنٹے کے بعد مولا کے حضور میں گئے. مولا کو جا کے صبح صبح سلام کی. کرسی کے اوپر مولانا حسن علی شاہ باپ ایسا ہاتھ رکھ کے اپنے گال کے اوپر, سیدھی سائڈ کا رائٹ سائڈ کا گال رکھ کے ایسا مولا آنکھ بند کر کے کھڑے بیٹھے تھے. یہ دونوں کھڑے رہے. انہوں نے مولا کو سلام کیا. مولا نے آنکھ کھولی, دیکھا مگر جواب نہیں دیا. یہ ڈر گئے. حاکم وارث ذرا جوان تھا, بڑبولا تھا. آگے بڑھ کے مولا کے پاؤں چھوئے, ہاتھ جوڑ کے کہا سرکار طبیعت ٹھیک نہیں. ماما فرمایا ہاں. خداوند کیا ہوا؟ میرے کو کسی نے تھپڑ مارا. خداوند آپ کو تھپڑ مارا؟ ایسا دنیا کے اندر کون بدکار, کس کی طاقت؟ حضرت امام کو. بڑا عجب ہوا, حیرت ہو گئی اس کو. کہتے خداوند ایسا نابکار یعنی ایسا بد کون ہے؟ فرمایا تم. پیچھے ہٹ گیا. خداوند میں آپ کو تھپڑ ماروں؟ ہاں. صبح حاکم جب ہی تیرے دوست نے مجھے سنداس کے دروازے پہ یاد کیا, تم نے اس کو تھپڑ مارا, وہ تھپڑ مجھے لگا. رو پڑا, مولا کے پاؤں پہ گر پڑا. کہتے خداوند وہ ناپاک جگہ کے کارن سے میں نے ایسا کہا. ماں فرمایا میں تو دل میں بسنے والا ہوں, تم جہاں بھی جاؤ میں تمہارے دل میں بستا ہوں. جب تم مجھے ہمیشہ اپنے ساتھ سمجھتے ہو, جب تم مجھے ہمیشہ اپنے دل میں سمجھتے ہو تو تمہیں جو کوئی بھی مارتا ہے وہ مجھے لگتی ہے, تمہیں جو دکھ لگتا ہے وہ مجھے لگتا ہے. حضرت امام سلطان محمد شاہ صلی اللہ علیہ موشی آئے. موشی میں سے حضرت امام نے ایک میسج بھیجا, میرے روحانی بچوں, جب بھی تم دکھی ہوتے ہو تو میں دکھی ہوتا ہوں, جب بھی تم سکھی ہوتے ہو تو میں سکھی ہوتا ہوں. مجھے سب سے بڑا دکھ اس وقت لگتا ہے کہ جب تم آپس میں جھگڑتے ہو. مکھی کامڑیا جھگڑے, مکھیانی کامڑیانی جھگڑے, کونسلوں میں جھگڑے ہوئے, مشنریوں میں جھگڑے ہوئے, میاں بیوی میں جھگڑے ہوئے, بھائیوں میں جھگڑے ہوئے. ان تمام جھگڑوں کے اندر ہم چونکہ حضرت امام کے روحانی بچے ہیں, ہم نے حضرت امام کے نام کے اوپر قسم کھائی ہے اور اس کی بیعت کی ہوئی ہے, اس لیے ہماری کوئی بھی کنڈیشن, کوئی بھی حالت میں, کسی بھی طریقے کے اوپر دو بھائیوں میں, میاں میں, بیوی میں, مکھی میں, کامڑیا میں, عملداریوں میں جہاں بھی جھگڑے ہوئیں گے, یاد رکھو کہ وہ حضرت امام کو دکھ لگتا ہے,
ہے इतनी समझ। घर में भी झगड़ता करते हो तो वो भी इमाम को नाराजगी है, क्योंकि हम इमाम के रूहानी बच्चे हैं। कोई दुनिया का माता पिता अपने बच्चों में झगड़े नहीं मालूम करना चाहता। किसी भी तरीके से आपस के अंदर सलाह संप से रहो, दरगुजर करके रहो, एक दूसरे का दुख सुख खम लो, क्षमा करो, सहन करो, सब्र कर लो। वक्त आवे तो दो शब्द मीठे बोलने हैं, बोल भी दो। अरे जरा मियाँ बीवी में भी कभी तकरार होती, भाइयों भाइयों में होती, मगर वो तकरार दुश्मनी के हिसाब की नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। किसी भी तरीके की ईमान के विरुद्ध की चीज है लड़ाई झगड़ा और दूसरे को हल्का समझना, नफरत करना, हेट करना, ये हमारे मजहब के खिलाफ है। दुनिया की ये सब कड़वी चीजों को मीठा करके खाओ। दुनिया की मुश्किलों को सब्र से, सब्र की शक्कर मिलाओ, उसके अंदर उसको मीठा बनाओ। ईमान उसके अंदर डाल दो तो वो मीठा हो जाएगा। अपना मजहब बहुत अच्छा है, मगर हमें अपने मजहब का पता नहीं, हमें अपने मजहब की लज्जत का पता नहीं। दीनदारों, शाम के वक्त, आज जो शनिचरवार है, अजब होता हूं, कड़ियाको में इतनी हाजिरी, जो कि बाहर से भी कुछ लोग आए हैं, घर में वीडियो नहीं, कई लोग होंगे इस वक्त बैठे होंगे। अपनी कौम के पर कौम के भी इस वक्त कई लोग, कोई घरों में वीडियो देखता होगा, कोई सिनेमा के अंदर बैठा होगा, कोई पीठे में शराब पीता होगा, कोई कहीं बैठ के जुगार खेलता होगा, कहीं बैठ के गप्पे मारता होगा, कोई और फैन फतूर में पड़ा होगा। मजहब इस्माइली ऐसा है कि जिसको एक दफा ये मिल जाता है, फिर दुनिया उसकी नीची हो जाती है, दीन उसका ऊंचा होना चाहिए। पहले मेरा मजहब, दुनिया बाद में। दुनिया छोड़ने की बात नहीं, दुनिया खराब करने की बात नहीं, मगर हमारा मजहब हर चीज के ऊपर होना चाहिए। मजहब ऊंचा रखो, ईमान को ऊंचा रखो। दुनिया के अंदर खाओ पियो, हमको जितना मौला ने, हमारे मजहब ने रजा दी है उतनी मौज शौक करो, लेकिन पहले मजहब को रख के। शाम के वक्त जमात खाने जरूर आओ, जरूर आओ, अवश्य आओ। सिवा के सख्त मजबूरी आ जावे, सख्त मजबूरी, न छुटके कोई हो सके तो और बात है। तब भी जब भी न छुटके भी, मजबूरी से भी जब मोमन जमात खाने से रहता है तो दिल में रोता है, या मौला आज मैं तेरे दर पे तेरे कदमों में सलाम करने नहीं आ सका। रोज जमात खाने आओ। मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह फरमाया, तुम बीमार पड़ जाओ, 4 आदमी तुमको खटले के ऊपर डाल के जमात खाने लेके आवे, ऐसी तुम्हारी हालत होवे तो अभी जमात खाने आओ, यानी बीमारी का बहाना करके घर मत सो जाओ। सख्त मजबूरी हो, नहीं बन सकता तो और बात है। जमात खाना कभी मत छोड़ो। इधर आके अदब से पाक साफ कपड़े पहन के मौला के हुजूर में आते हो, निर्मल शरीर से, निर्मल मन से आके सजदा करो। हज़रत इमाम को देखने की, अपने मन में उसको देखने की कोशिश करो। मौला फरमाया, जो आदमी सुबह जमात खाने में आते हैं उनको मेरा दीदार मिलता है, दीदार मिलता है। देखने वाले देखते हैं। मोमिनो, हमारा मजहब ऐसा अच्छा है, उस मजहब की तालीम लो, समझ लो, आपके दिल को मौला रोशन करेगा। सुखी रहो, मौला आपको आबाद करे, नेक उम्मीदें पूरी करे, ईमान की सलामती देवे, हकीकती समझ देवे, हर बदी बुराई से बचावे, हर नाफरमानी से बचावे, दीन में दुनिया में अपनी पनाह छत और छाया में रखे, कुनबे कबीलों में, जमातों में सलासत मोहब्बत इत्तेफाक देवे। मौलाना हज़रत इमाम हकीकती समझ देवे, अपनी मारिफत देवे। मौलाना हज़रत इमाम 10 सुकुरीत में पूरा करे, सुबह शाम जमात खाने आने की तौफीक देवे। और मौलाना हज़रत इमाम हमेशा हमेशा अपनी रहमत छतर छाया में रखे, ज़हर बातुन दीदार इनायत करे, दिन दुनिया में सुखी आबाद करे।
સ્વામી મહારાજી પુણ્યા ભી પુણ્યા અમે કિરિયાના હીણા એ આશા અમે કિરિયાના હીણા તો અમને છે આશા તમારી